गुलनाज मेरी बचपन की मंगेतर थी। मैं इसे बहुत ज़्यादा पसंद करता था, लेकिन आज तक गुलनाज से मिलने बात करने की हिम्मत मुझ में नहीं हुई थी। मैंने बस अपने दोस्तों से सुना था। दोस्त यानी कि मेरे चचा ज़ात बहन भाई जो कि मुझसे कम उम्र थे। इनसे यही सुना था कि गुलनाज शक्ल सूरत की बेपनाह हसीन है, मगर इतनी ही बिगड़ी हुई और नाजो अदा वाली है। इसके नखरे ऐसे हैं कि कोई गधा भी नहीं उठा सकता। मैं ये बातें सुनता तो मुझे बुरा लगता। मैं सोचता कि ख्वाह मख्वाह ही मेरी गुलनाज को यूं बातें सुनाते हैं, जबकि वो तो हसीन परियों की जैसी है। मैंने बचपन इसी के साथ खेलते हुए गुजारा था। जवानी में बस गुलनाज की एक झलक देख कर मैं से अपने होशो हवास खो बैठा था। मैंने सोचा नहीं था कि मैं इतनी बुरी तरह गुलनाज का दीवाना हो जाऊंगा। इसीलिए मुझे शादी की बहुत जल्दी थी। मैं बेचैनी से अपनी शादी का इंतज़ार कर रहा था। मेरी मंगनी को गुलनाज के साथ तकरीबन 10 साल गुजर गए थे। अब मेरी शादी का वक्त करीब आ गया था। मुझे अजीब सी घबराहट भी हो रही थी। एक बेचैनी थी जो मेरे दिल पर सवार थी। मेरी शादी का वक्त और तारीख तय हो गई तो मैं बेइंतहा खुश था। बिलाखिर मैं गुलनाज को पाने जा रहा था, जिसके मैंने ज़िंदगी के 20 साल ख्वाब देखे थे। अब गुलनाज मेरे आंगन में दुल्हन बनकर उतरने वाली थी। इन्हीं ख्वाबों ख्यालों में गुम बारात का दिन आन पहुंचा। मेरे सब दोस्तों ने हंसी खुशी मुझे तैयार किया और फिर हम लोग घोड़े और गाड़ियों पर बारात लेकर गुलनाज के घर की तरफ चले गए। गुलनाज का घर अगरचे हमारे घर के सामने ही था, मगर हम बारात के लिए पूरा सड़क वाला रास्ता अपना कर गए थे, जिसमें हमने खूब हल्ला गुल्ला किया था। तभी रास्ते में अपने दोस्तों से कुछ पीछे रह गया। वजह न जाने क्या हुई, मगर मैं ख्वाह मुख्वाह ही पीछे रह गया। धुंधली सी याद आती है कि मुझे एक आदमी ने घसीट कर पीछे किया था। शायद वो मुझसे कोई बात करना चाहता था। इसने ये काम इस फुर्ती से किया कि मेरे सेहरा मेरे सर से उतरकर एक और लड़के के चेहरे पर डाल दिया। ये वो लड़का था जो इस बूढ़े के साथ साथ ही चल रहा था। अब ये बात समझने वाली तो थी नहीं कि वो बूढ़ा जो मेरे साथ चल रहा था, इसने मेरे सर से सेहरा उतार कर एक दूसरे लड़के के सर पर क्यों बांधा था। शायद इसलिए कि लोग मेरे गुम होने पर ज्यादा शोर न मचा सकें और सबको यही लगे कि जैसे कि दूल्हा इनके साथ जा रहा है। फिर बूढ़े ने मुझे खामोश रहने का इशारा किया। मैं समझ नहीं पाया कि बूढ़ा मुझसे चाहता क्या है, लेकिन फिर अगले ही लम्हे वो मुझे घसीट कर एक तरफ ले गया तो मैं समझ गया कि वो मुझसे कोई खास बात करना चाहता है। इसने अपने कांपते हुए हाथों से जेब में हाथ डाला और एक फटा पुराना सा बटुआ निकाल लिया। बटुए में से 2 तस्वीरें निकली, जिनमें से एक गुलनाज की थी और एक कुछ अजीब सी तस्वीर थी जिस पर मैंने इस वक्त गौर नहीं किया। बूढ़े ने कुछ बोलने की कोशिश की, मगर मैं इसकी बात समझ नहीं पाया था। न जाने वो क्या बात कर रहा था। कुछ इशारों से मुझे समझाने की कोशिश कर रहा था। मुझे इस वक्त इस बूढ़े पर बेहद गुस्सा आ रहा था कि एक तो मुझे बारात से अलग कर दिया और मुझे अपनी उल्टी सीधी इशारों से न जाने क्या समझाने की कोशिश कर रहा है। मैंने बूढ़े को जोर से झिड़क दिया और आगे निकल गया। बारात गुलनाज के घर तक पहुंच चुकी थी। चेहरे वाला पांडा भी फूट चुका था। सब दोस्त मुझे ढूंढ रहे थे। अब जब इनको पता चल गया कि मैं तो पीछे रह गया हूँ, तो बारात वापस पीछे आ रही थी। मेरे दोस्तों ने मुझे कंधों पर उठा लिया और कहा कि तुम भाग कर कहाँ ही जाओगे, हम तुम्हारी शादी करवा कर दम लेंगे। यूं ये बात आ ही गई। मैं और भी इन चीज़ों को भूल गया, लेकिन अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि जब हम गुलनाज के घर के करीब पहुंचे तो वहाँ एक शोर सा उठा। मैं हैरान था कि ये किस किस्म का शोर है। लड़कियां एक दूसरे से अजीबो गरीब अंदाज में बातें कर रही थीं। कोई तो कानों को हाथ लगाती तो कोई मेरे नसीब पर अफसोस करती कि अच्छा भला लड़का था, इसके साथ ये क्या होने जा रहा है। मैं इन सब की बातों को समझ नहीं पाया था। मैंने आगे जाकर 1-2 औरतों से बात मालूम करने की कोशिश की तो वो भी कानों को हाथ लगाने लगी। किसी ने भी मुझे असल बात नहीं बताई। मेरे दोस्त कहने लगे कि लगता है दुल्हन बहुत रो रही है। अमूमन ऐसे वाकयात में ही ये काम होते हैं कि लड़की रोते रोते बेहोश हो जाती है, मगर गुलनाज तो मुझसे मोहब्बत करती थी। वो ऐसा क्यों करती? यही सोच कर मैं गुलनाज की वालदा के पास पहुंच गया। घर के राह गुजर पर एक जगह पर बैठे गहरी सोच में गुम थे। मुझे लगा न जाने क्या मसला हो गया है। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। कहीं गुलनाज किसी और को तो पसंद नहीं करती। ये जहन में आते ही मेरा खून खोल उठा। मेरी हालत को पेश नज़र रखते हुए अब्बा ने फौरन मुझे अपने पास बिठा लिया। फिर बुजुर्गों ने अपना फैसला सुनाया कि मैं गुलनाज से एक बार मुलाकात कर लूं, क्योंकि गुलनाज मुझसे निकाह करने पर राजी नहीं थी, बल्कि वह मुझसे एक बार मिलना चाहती थी और मुझसे एक शर्त भी मनवाना चाहती थी।
یہ بات مجھے خاندان کے بزرگوں سے معلوم ہوئی۔ خیر، جب میں گلناز سے اکیلے ملنے کے لیے اس کمرے میں داخل ہوا جہاں وہ دلہن بنی بیٹھی تھی تو میں نے دیکھا گلناز کے ساتھ ایک اور بھی عورت تھی جس نے اپنے سر اور جسم پوری طرح ڈھک کر رکھا تھا، جبکہ گلناز کا چہرہ عیاں ہو رہا تھا۔ میں نے دیکھا وہ عورت ذرا بھی ہل نہیں رہی تھی۔ عورت کا حجم کافی بڑا تھا۔ میں نے گلناز کو دیکھ کر سلام کیا تو اس نے بڑے ہی پراعتماد انداز میں جواب دیا اور بولی کہ میرے سامنے بیٹھ جائیے۔ مجھے حیرت تھی کہ گلناز اتنی باتیں آج مجھ سے کیوں کر رہی ہے جبکہ ہماری شادی بھی ہونی ہے۔ میں آپ سے شادی تو نہیں کرنا چاہتی تھی، گلناز نے ایک توقف کے بعد کہا، کیونکہ میں اپنے ماں باپ کو اپنے گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ گلناز نے اپنی بچکانہ باتوں سے مجھے ہنسانا شروع کر دیا، مگر اس کی اگلی بات سن کر میری ہنسی رک گئی تھی۔ میں آپ سے شادی کرنا تو نہیں چاہتی تھی، مگر شادی سے پہلے میری ایک شرط ہے۔ گلناز نے اپنا گھونگھٹ پلٹا اور بولی کہ میں چاہتی ہوں کہ میرے ساتھ میری ایک بیوہ عورت بھی دلہن بنے، میں اس کے ساتھ اس گھر سے رخصت ہوں۔ بیوہ عورت؟ میں اس وقت بیوہ عورت سے شادی کیوں کروں گا جبکہ مجھے اپنی دنیا کی سب سے حسین لڑکی مل رہی ہے؟ میں نے محبت جتانے والے انداز میں کہا تو گلناز چیخ پڑی، میں نے تم سے یہ باتیں نہیں پوچھی، میں نے جو کہا ہے وہ کرو گے یا نہیں؟ گلناز غصے میں تھی۔ میں نے مناسب یہی سمجھا کہ اس کی بات مان لوں۔ ٹھیک ہے گلناز، میں تمہاری بات ماننے کو تیار ہوں، میں تم سے پہلے ایک بیوہ عورت سے بھی شادی کر لوں گا، اب خوش ہو تم؟ میں نے کہا ہاں میں خوش تو ہوں، لیکن تم اتنی جلدی میں بیوہ عورت ڈھونڈو گے کہاں سے؟ جب تمہیں پانا ہے تو پھر عورت کو ڈھونڈنا کون سا مشکل کام ہے؟ میں تمہارے لیے کچھ بھی کر لوں گا، میں نے مرے ہوئے لہجے میں جواب دیا تھا۔ سمجھ نہیں آتا تھا کہ گلناز یہ سب کیوں کر رہی تھی۔ چلو پھر ڈھونڈ لو، گلناز نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ دیکھو گلناز، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک ساتھ رہیں؟ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، اگر محبت کرتے ہو تو پھر کسی بیوہ عورت سے شادی کرو۔ گلناز جیسے اپنی ضد پر اڑ گئی تھی، جبکہ میں اس کے ساتھ بیٹھی اس عورت کو دیکھ رہا تھا جو ابھی تک اپنی زبان تو کیا اس نے اپنے وجود کو بھی ہلایا نہیں تھا۔ لگتا تھا کہ جیسے وہ سانس نہیں لے رہی بلکہ کوئی مردہ بت بیٹھا ہو۔ پھر اچانک میری بیوی گلناز نے اس لڑکی کی طرف اشارہ کیا اور بولی کہ آپ کو کوئی بیوہ عورت ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، میں انہی سے آپ کی دوسری شادی کروانا چاہتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ یہ آپ کی دلہن بنے، ان کی بھی عمر کافی ہو گئی ہے، اب ان سے کوئی پہلی شادی والا تو شادی نہیں کرے گا، لیکن یہ میرے گھر کی خادمہ ہیں، انہوں نے میری بہت خدمت کی ہے، میں چاہتی ہوں کہ انہیں میں انعام کے طور پر ہمیشہ اپنے ساتھ رکھوں، وہ بھی اپنی سوتن کے طور پر۔ گلناز یہ کہہ کر چپ ہو گئی۔ میں اس کا منہ دیکھنے لگا۔ گلناز تم ہوش میں تو ہو؟ یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں تو صرف اور صرف تمہارا بھلا چاہتا ہوں، میں خود کو تمہارے اور اس عورت کے درمیان بانٹ نہیں سکتا۔ جہاں تک بات ہے ثواب کی، تو یتیم اور بیوہ عورتوں کے لیے بہت ساری ایسے انتظامات موجود ہیں جن میں ان کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تم کہو تو میں تمہاری اس نوکرانی کے لیے شہر کا سب سے اچھا سینٹر بھی بک کروا سکتا ہوں۔ میں نے کہا تو گلناز خفا ہونے لگی۔ اگر آپ کو مجھ سے شادی کرنی ہے تو آپ کو پہلے میری اس نوکرانی سے شادی کرنا ہوگی۔ گلناز یہ کہہ کر اٹھ گئی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ بڑوں کو یہ بات کیسے سمجھاؤں۔ بالآخر گلناز کی والدہ بھی کمرے میں خود ہی آ گئیں اور کہنے لگی کہ کیا بات ہے بیٹے، تم لوگوں کی بات ابھی تک مکمل نہیں ہوئی۔ سب بڑے آخر اس بات پر پریشان ہیں کہ گلناز کو عین وقت پر کیا ہوا جو وہ نکاح سے انکاری ہو گئی۔ گلناز کی امی بہت پریشان تھی۔ ارے آنٹی آپ پریشان نہ ہوں، گلناز کی ایک بچکانہ سی شرط ہے، میں جانتا ہوں کہ وہ یہ وقتی ضد کر رہی ہے، میری محبت کو آزمانا چاہتی ہے، میں نے گلناز کی والدہ سے کہا تو گلناز یکدم بھڑک اٹھی۔ میں کوئی بچی نہیں ہوں جو بچکانہ شرط رکھوں، میں جیسا کہہ رہی ہوں ویسا ہی کرو۔ اگر تم نے ان سے شادی نہیں کی تو ان کو اپنے نکاح میں نہیں لیا تو میں بھی تمہاری بیوی نہیں بنوں گی، پھر میں دیکھتی ہوں کہ مجھے کون زبردستی یہاں سے لے کر جاتا ہے۔ گلناز تمہیں شرم نہیں آتی؟ ایک 40 سالہ عورت کو اپنے ساتھ صرف اس لیے بیاہ کر لے جا رہی ہو کہ وہ تمہاری خدمت کر سکے۔ میں کچھ غلط نہیں کہہ رہی اور یہ 40 سال کی نہیں ہے۔ تمہیں یہ کیوں لگتا ہے کہ میں خواہ مخواہ ایک بوڑھی عورت کو تمہارے ذمہ لگا رہی ہوں؟ میں تو صرف اتنا چاہتی ہوں کہ تمہاری زندگی میں بھی ایک نہیں 2 عورتیں ہوں، تم مطمئن رہو گے۔
तुम गुलबाजी को देखोगे ना तो हैरान रह जाओगे। गुलनाज की ये अजीबो गरीब बातें सुनकर मैं परेशान हो गया। बात बड़ों तक पहुंच गई। आखिर गुलनाज के वालिद ने फैसला किया कि जैसा गुलनाज चाहती है वैसा ही होगा, मगर उन्होंने मुझे कसम दी कि मैं कभी इनकी बेटी को कोई दुख न दूं, इस पर कोई आंच न आने दूं। मैं सिवाय इनकी हाँ में हाँ मिलाने के और कर भी क्या सकता था। यूं मैंने हामी भर ली। बस थोड़ी देर के अंदर अंदर एक अजीबो गरीब निकाह हुआ। एक तरफ गुलनाज की नौकरानी बैठी थी और दूसरी तरफ गुलनाज खुद। यूं मेरा निकाह इन दोनों औरतों के साथ पढ़ा दिया गया। गुलनाज की नौकरानी का मैंने चेहरा नहीं देखा था, क्योंकि इसने खुद को सर से पांव तक ढक रखा था। इसने कबूलो अजाब किया और फिर वो दोनों रुखसत होकर मेरे साथ मेरे घर आ गईं। मैंने गुलनाज की नौकरानी को बाहर भेजना चाहा। गुलनाज बोली कि आज रात को ये मेरे साथ ही रहेंगी, मुझे इनके साथ सोने की आदत है। आहिस्ता आहिस्ता मैं अपनी नई जिंदगी के साथ जीना सीख लूंगी, तो फिर हमारी जिंदगी का आगाज भी हो जाएगा। गुलनाज की बात सुनकर मुझे एक और झटका लगा, मगर मैं खामोश रहा। मैं नहीं चाहता था कि मैं शुरू शुरू में ही इससे अपना रौब झाड़कर खुद से दूर कर दूं। बात आई गई हो गई। 2-3 दिन भी गुजर गए। अब गुलनाज मेरे कमरे में आई, मगर इसकी तबीयत में एक बेचैनी सी थी। हर वक्त अपनी नौकरानी के पास जाने के लिए तड़पती रहती। मैं इसके पास भी आता तो वो अपनी गुलबाजी की बातें ही करती रहती। मैंने एक दिन इसे समझाना चाहा कि मियाँ बीवी का रिश्ता और होता है। अगर वो गुलबाजी के साथ ही रहेंगी तो हम दोनों की दूरियां बढ़ने लगेंगी। खैर, आहिस्ता आहिस्ता गुलनाज ये बात समझ गई। वो मेरे करीब रहने लगी। हम दोनों के दरमियान अच्छे ताल्लुकात का आगाज़ हो गया। वो मुझे हर बात बताती, मुझसे काफ़ी सारी चीज़ें जो कि अपने माँ बाप को भी ना बताई होंगी, अब अपने ख़ानदान के बारे में बताने लगी। मुझे गुलनाज से बातें करके अंदाज़ा हुआ था कि इसका जहन काफ़ी बचकाना है, मगर वो अब भी एक मामले में भी साबित कदम रही थी, और वो ये थी कि इसकी नौकरानी गुलबाजी हर वक्त खुद को पर्दे में ढांपे रखती। हालांकि वो मेरी शरअ बीवी थी, मगर मैंने आज तक इस औरत का एक हाथ भी नहीं देखा था, क्योंकि मैं जब भी इसके करीब जाने की कोशिश करता, गुलनाज मेरे आसपास आ जाती। मैं इसे देखकर पूछता, गुलनाज मुझे मेरी दूसरी बीवी का चेहरा तो देखने दो। इस पर वो हंसकर मुझे टाल देती। आखिर एक दिन मुझे अपनी दूसरी बीवी से बात करने का मौका मिल ही गया। ये इस वक्त की बात है कि जब गुलनाज शायद किचन में नहीं थी और ऊपर छत पर कोई काम कर रही थी। जब मैं किचन में पानी पीने के लिए गया तो देखा गुलबाजी यानी कि गुलनाज की नौकरानी मेरी दूसरी बीवी वहां काम कर रही थी। मैंने मौका देखकर दरवाज़ा बंद कर दिया और इसके करीब जाने लगा तो वो जैसे घबराने लगी। इसने आगे बढ़कर अपने हाथ में कोई तेज आला पकड़ लिया और बोली, आप मेरे करीब आए तो मैं खुद की जान ले लूंगी। खुदा के लिए यहाँ से चले जाइए, मैं तुम्हारा शोहर हूँ। मैंने कहा तो वो एक और ज़्यादा रोने लगी। मैं आपसे कोई बात नहीं करना चाहती, मुझे गुल बीबी मार देंगी। मैं इनकी मलकियत में हूँ, वो जो कहेंगी, जैसा कहेंगी मैं वैसा ही करूँगी। इनके मेरे ऊपर बहुत एहसानात हैं। मैं ये भूल नहीं सकती कि वो हर जगह पर मेरी मदद करती रही हैं। इस औरत ने ये कहा और वहाँ से जाने के लिए भागी ही थी कि दरवाज़ा तो आगे बंद था, मगर इसने इतने ध्यान से खुद को पकड़ लिया था कि अभी तक इसका चेहरा और हाथ पाँव मैं देख नहीं पाया था। वो हर वक्त खुद को बड़े से लिबास में ढांपे रखती। अभी ये सब आंख मचोली चल ही रही थी कि छत पर से गुलनाज वापस आ गई। इसने जो हम दोनों के दरमियान ये सब होते देखा तो घर में एक नया हंगामा पैदा हो गया। गुलनाज की ऊंची ऊंची आवाज़ मेरे कानों में गूंजने लगी, यहाँ तक कि बात इसके मेके तक पहुँच गई। गुलनाज का मौक़िफ़ ये था कि इतनी खूबसूरत और हसीन बीवी होने के साथ मुझे इस औरत से बात करने की क्या ज़रूरत थी जो सिर्फ बराए नाम मेरी बीवी है। गुलनाज ने कहा कि इसने इस औरत को इसलिए अपने साथ रखा है ताकि वो सारी ज़िंदगी इसकी खिदमत करे, और इससे निकाह इसलिए करवाया गया क्योंकि वो औरत बेवा थी। वो एक गैर महरम के घर दिन रात काम नहीं कर सकती थी, वो भी बिना किसी रिश्ते के। गुलनाज तो इस कदर बचकाना थी, वो अपनी नौकरानी के बगैर रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। गुलनाज ने अपने इस मौक़िफ़ से सबको लपेट में ले लिया, मगर मैं आहिस्ता आहिस्ता सारा खेल समझ गया था। फिर आखिर मैंने गुलनाज से 2-3 महीने बाद फिर ज़िद करना शुरू कर दी। देखो गुलनाज, अगर तुमने बच्चा पैदा नहीं करना तो फिर इस रिश्ते का फ़ायदा ही क्या है। फिर तो मुझे मेरी दूसरी बीवी के साथ रहने दो, वो भी तो शरन मेरी बीवी है। मैं इसके पास जा सकता हूँ, कम अज़ कम वो मेरी औलाद तो पैदा कर सकती है। हर मर्द चाहता है कि इसकी नस्ल आगे बढ़े, कौन चाहता है कि इसकी औलाद ना हो।
میں نے یہ کہہ کر گلناز کو لاجواب کر دیا اور وہ زیادہ رونے لگی۔ بولی مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی، آپ تو مجھے بچپن سے چاہتے ہیں۔ گلناز کی بات سمجھ سے باہر تھی۔ وہ مجھے دوسری بیوی کے ساتھ بھی رہتا نہیں دیکھ سکتی تھی، خود میرے لیے اولاد بھی پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ خیر میں نے اپنی دوسری بیوی سے بات کرنے کا سوچا کیونکہ وہ کچھ سمجھدار معلوم ہوتی تھی۔ اگلے دن میں نے گلناز کے لیے بہت اچھا کھانا پکایا۔ میں جانتا تھا کہ مرغن غذا خود کھانے کے بعد انسان کو گہری نیند آتی ہے۔ دیسی مرغ جو میں نے سندھ کے علاقے سے منگوایا تھا وہ میرے ایک ہی نوکر نے خاص گلناز اور اس کی نوکرانی کے لیے بنایا تھا۔ ہم لوگوں نے جب وہ مرغ کی یخنی پی تو سبھی کو بہت اچھا محسوس ہوا۔ میں نے جان بوجھ کر اس یخنی سے زیادہ حصہ نہیں پیا تاکہ میں جاگتا رہوں۔ میرے نوکر کا کہنا تھا کہ یہ یخنی پینے کے بعد انسان باقاعدہ سو جاتا ہے، جبکہ گلناز کی نوکرانی نے بھی کھایا پیا کم ہی تھا۔ یوں اپنی سوچی سمجھی اسکیم کے تحت جب گلناز سو گئی تو میں اپنی بیوی کے کمرے میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ شاید نے دروازہ کھلا ہی رکھا تھا۔ میں نے دیکھا کہ وہ جائے نماز پر بیٹھی رو رہی تھی۔ شاید وہ روزانہ ایسا ہی کرتی تھی، مگر مجھے کبھی معلوم نہیں ہوا تھا۔ مجھے اپنے سامنے دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی، مگر میں سمجھ گیا تھا کہ وہ دینی اور مذہبی رجحان رکھنے والی عورت ہے۔ میں نے فوراً اسے گھیر لیا اور کہا کہ اگر شوہر کی اطاعت نہیں کرو گے تو ساری زندگی اور اس زندگی کے بعد بھی جہنم میں جلو گے۔ تم اپنی مالکن کی بات مان کر اللہ کو ناراض کر رہی ہو کیونکہ تمہارا شوہر میں ہوں۔ اتنا کہنا تھا کہ وہ نرم پڑ گئی۔ وہ بھلا کی خوبصورت تھی۔ مجھ سے کہنے لگی کہ معاف کر دیجیے گا، میں آپ کی زندگی کے ساتھ کھیلنا نہیں چاہتی تھی، نہ ہی گلناز بیوی کے ساتھ، مگر انہوں نے مجھے مجبور کر دیا۔ وہ نہایت بچکانہ ذہن کی مالک ہیں، کہتی ہیں کہ انہیں بوڑھا نہیں ہونا ورنہ وہ شوہر کی نظروں میں اپنی اہمیت کھو بیٹھیں گی۔ میں ان کے لیے بچے پیدا کروں اور وہ ساری زندگی اپنی خوبصورتی قائم رکھ پائیں۔ میں اس عورت کے منہ سے یہ بات سن کر حیران رہ گیا کہ کوئی لڑکی اتنی خود غرض کیسے ہو سکتی تھی کہ وہ صرف اور صرف اپنی خوبصورتی بچانے کی خاطر دوسری عورت کی زندگی تباہ کر دے، اور پھر چونکہ وہ اس پر احسان کر چکی تھی تو وہ عورت جو کہ گلناز کی نوکرانی تھی اب بولنے کے قابل بھی نہیں تھی۔ میں نے یہ سارا ڈرامہ ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ صبح ہوئی تو گلناز کو ساری بات سمجھا دی، کہا کہ اب میں یہ ناٹک برداشت نہیں کروں گا۔ اس کے ماں باپ سے بھی کہا کہ آپ یہ کچھ فیصلہ کریں، اگر گلناز میری اولاد پیدا نہیں کرنا چاہتی تو پھر اس رشتے کا فائدہ ہی کیا ہے۔ ابھی تک اس بات کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ گلناز کی کام والی جس پر اس نے ہزاروں احسانات کیے ہیں وہ بھی گھر میں ہے، گلناز بھی، مگر میں سکون سے محروم ہوں۔ آپ ہی مشورہ دیجیے کہ میں کیا کروں۔